औरत एक वक्त में माँ, बीवी, बहन, बेटी और एक मुकम्मल इंसान की जिम्मेदारी पूरी करती है। हमारी ही आदतें होती हैं जो हमें कंट्रोल करने लगती हैं। जिस शख्स को हम देख रहे होते हैं वो उसकी आदतों की वजह से ही वैसा नजर आता है और वैसा बर्ताव करता है। ऐसी कौन सी आदतें हैं जो खवातीन को अपनानी चाहिए, जिनको अपना के वो अपनी जिंदगी बदल सकती हैं? आज की वीडियो में कुछ ऐसी हैबिट के बारे में आपसे बात करूंगी जो खवातीन को हर हाल में अपनानी चाहिए और ये आदतें ना सिर्फ समझदार बाख्तियार बनाती हैं बल्कि उन्हें पुरअमन खुशहाल बावकार जिंदगी की तरफ भी लेके जाती हैं। आजकल के तरक्की याफ्ता दौर में जहां खवातीन ने एजुकेशन, मुलाजमत, कारोबार, सोशल फील्ड और घरेलू जिम्मेदारियों में खुद को मनवाया है ना, वही उनको खुद को बेहतर बनाने और अपनी जिंदगी को कामयाब और खुशहाल बनाने के लिए कुछ पॉजिटिव आदतों को अपनाना भी बहुत जरूरी है। जस्ट एजुकेशन से कुछ भी नहीं होता। देखिए, आपकी तरबियत, आपकी आदतें बहुत मैटर करती हैं और एजुकेशन एक अलग चीज़ है, वो भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन आपका समझदार होना, आपका वे ऑफ टॉकिंग, आपकी ना आपका किरदार, आपका अखलाक, ये आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और यही आपकी ज़िंदगी बदलता भी है, बिगाड़ता भी है, खराब भी करता है और तोड़ता भी है। तो ऐसी कौन-सी आदतें हैं जो बिल्कुल आपकी ज़िंदगी को बदल देंगी, आपकी ज़िंदगी निखर जाएगी? तो चाहते हैं आप वर्किंग वूमेन हैं या फिर आप जस्ट हाउसवाइफ हैं, वीडियो के सारे पॉइंट सुनिएगा तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे और सर्दी का खूब मजे से एंजॉय कर रहे होंगे। सर्दी हद की हो गई है, वैसे सर्दी में एंजॉय करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन कुछ लोग तो वही करते हैं और फिर बीमार होके बैठ जाते हैं। अच्छा, बहुत ज्यादा सर्दी में अभी आपको अवॉइड करना चाहिए ज्यादा बाहर जाने से, खासकर बच्चे लेके जाने से, क्योंकि अगर बच्चे बीमार हो जाए ना तो माँ बाप की जो तड़प है ना वो बढ़ जाती है। तो कोशिश करें कि आप ये जो दिन है ना, खास कर ये बच्चों को आप बिल्कुल भी बाहर ना लेके जाएं, हो चाहे चले जाएं। देखें, काम तो चलते रहते हैं ना हमारा, बाहर जाना बहुत जरूरी होता है, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती है, राशन लेना, फ्रूट लेना, सब्जियां लेना, ये जाना ही जाना है हमने बाहर। जाहिर बात है, पेट भी है, खाना भी है, हम अंदर तो स्टक होकर बैठ नहीं सकते, लेकिन कोशिश करें कि आप बच्चों को आप बाहर ना भेजें, क्योंकि बच्चों के लिए ना बड़ी खतरनाक सब्जी बहुत खतरनाक सर्दी है। मैं ना कल हॉस्पिटल गई और यकीन करें, हॉस्पिटल का माहौल देख के तो मैं सारी रात सोचती रही, बच्चे इतने बीमार और जैसे डॉक्टर आके उन्हें इंजेक्शन लगाते हैं, ड्रिप लगाते हैं, वो चीखते हैं, चलाते हैं, रोते हैं, तड़पते हैं। तो मैं कहती भाई नहीं, सर्दी में बच्चे चाहे जितना मर्जी जिद करे, कभी भी ना बाहर लेके जाएं, क्योंकि बच्चों की जिंदगी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उनकी सेहत बाहर जाने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कोशिश करें कि इनको ना आप घर में रखें। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है ये मैंने ब्रेकफास्ट से स्टार्ट की थी और शायद मेरी पहली वीडियो है जो मैंने ब्रेकफास्ट से स्टार्ट की, क्योंकि सुबह सुबह के टाइम ना मुझे वीडियो बनाना बहुत ही अजीब लगता है। बल्कि बस मैं नाश्ता, ज्यादातर जो मेरी आफ्टरनून और इवनिंग की होती हैं, मुझे सुबह मॉर्निंग में ना वीडियो बनाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि अभी अभी सो के इंसान उठा होता है ना तो बहुत मुश्किल होता है। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने अपने लिए चाय बनाई थी, पराठा बनाया था और रात के साथ सालन था, वो मैंने गर्म कर लिया था और हमने नाश्ता कर लिया था। उसके बाद फिर मेरे शाम का खाना था और ये थी आज की मेरी रूटीन। तो आज की रूटीन के साथ साथ आज का जो टॉपिक है उसको डिस्कस करते हैं, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अच्छा जी, देखें, जो अच्छी आदतें खवातीन ने खुद में डेवलप करनी है, उनमें नंबर वन, कई लोगों की जिंदगी का ना ये दस्तूर होता है, वो ये सोचते हैं जिंदगी मेरी जिम्मेदारी किसी और की, मेरी जिंदगी में सब कुछ अच्छा और परफेक्ट जरूर होना चाहिए, लेकिन मैं इस चीज की जिम्मेदारी नहीं लूंगी। बस कोई और मेरे लिए सब अच्छा करता रहे, सब काम होते रहे। इस तरह करने से ना जिंदगियां बिल्कुल भी नहीं चलती। आपको अपने हिस्से की जिम्मेदारी का काम खुद ही करना है। जिंदगी किसी को भी ना हाथ पकड़ के चलना नहीं सिखाती, आपको गिर के ठोकरें खा के खुद ही संभलना पड़ता है और खुद ही संभल संभल के फिर आप समझदार हो जाते हैं। आप कभी भी किसी पे भी ना फुली डिपेंड नहीं रह सकते, आपको जिम्मेदारी लेनी है। जिनको जिम्मेदारी लेने की आदत होती है ना, वो लोग हैप्पी पीपल होते हैं। जो लोग ये ना इनको बुरी आदतें होती है ना कि कोई दूसरा आए, वो उनका काम कर दे, और ऐसे लोग ना फिर कभी भी अपनी जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकते। और किसी भी सिचुएशन में कुछ भी अच्छा करने के लिए, कुछ सीखने के लिए ना मुझे पहल करनी है, मुझे जिम्मेदारी लेनी है। वो लोग अपनी जिंदगी में हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं, कामयाब रहते हैं, क्योंकि जब आप अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियां लेना सीख जाते हैं ना,
تو آپ کی ساری پریشانیاں واقعی ختم ہونے لگتی ہیں۔ آج کل جو ذمہ داری نہیں لیتا نا اس کی زندگی خراب ہوتی ہے۔ کوئی بھی چیز، کوئی بھی معاملہ اگر خراب ہو رہا ہے، آپ ذمہ داری لیتے ہیں کہ آپ ٹھیک کر لیں گے، آپ چاہے وہ کوئی کام ہو، کوئی گھریلو معاملہ ہو، جب آپ ذمہ داری لیتے ہیں نا، ہاں میں اس کو صحیح کروں گا، وہ پریشانی زیادہ دیر تک رہ ہی نہیں سکتی۔ یہ نا پکی بات ہے۔ سو کسی بھی کام، کسی بھی ریلیشن کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ ذمہ داری لیں، آپ ایک کامیاب اور خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں۔ جو ذمہ داریوں سے بھاگتے ہیں نا ان کی زندگی ہمیشہ رونے دھونے میں گزرتی ہے، اور یہ حقیقت بات ہے۔ اگر آپ کی شادی ہوئی ہے اور آپ کے جو ہسبینڈ ہے وہ ذمہ داریاں نہیں صحیح طرح سے بخوبی سے نبھا رہے، یا پھر وہ پہلے ہی غیر ذمہ دار انسان تھے، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ اگر کہیں کہ یہ چینج ہو جائیں گے، وہ کبھی بھی چینج نہیں ہوں گے، اور ایسے انسان کے ساتھ پھر رہنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ ہماری ساری زندگی ایسے ہی رونے دھونے میں گزر جاتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ زندگی میں آپ بھی ذمہ دار انسان بنے، ذمہ داریاں لیں، اور جس کے ساتھ آپ نے رہنا ہے، جس کے ساتھ آپ نے زندگی گزارنی ہے، اس کو بھی ذمہ دار بنائیں، اس کو بھی ذمہ داری سکھائیں۔ اگر وہ ذمہ دار نہیں تو آپ کبھی بھی اپنی زندگی خوشحال نہیں بنا سکتے۔ نیکسٹ، ہر عورت، ہر انسان کو نا اپنی ویلیو بتانی چاہیے۔ ہر انسان زندگی میں الگ الگ چیزوں کو ویلیو کرتا ہے۔ کسی کے نزدیک پیسے کی ویلیو ہوتی ہے، کوئی عزت کو ویلیو کرتا ہے، کسی کو ریلیشن کی ویلیو ہوتی ہے، کسی کو ہیلتھ کی ویلیو ہوتی ہے۔ ہر انسان کا پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ جس کو بھی جس چیز کی چاہ ہوتی ہے نا وہ اسی کے پیچھے بھاگتا ہے۔ فار ایگزامپل، کچھ لوگ اپنی جاب کو، کاروبار، ملازمت کے ساتھ بہت سنسیئر ہوتے ہیں۔ اس طرح گھریلو خواتین اپنے کام کو بہت ویلیو دیتی ہیں۔ اس طرح ہر انسان کی کوئی نہ کوئی ویلیوز ہوتی ہیں، وہ اپنی بزی روٹین سے ٹائم نکال کے اپنی ویلیوز کے پیچھے بھاگتے ہیں، اور اپنے ان کاموں کو کر کے ان کو سکون بھی ملتا ہے۔ تو جب آپ اپنے کسی کام کو اپنی ہیبٹ میں لے آتے ہیں نا، مجھے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، ہر حال میں کرنا ہے، آپ کو اپنی ویلیو کلیئر ہوتی ہیں، اور پھر کسی نہ کسی طرح ٹائم نکال ہی لیتے ہیں۔ اس طرح کسی بھی کام کو دل سے کرنے کی عادت آپ کو خوشحال اور کامیاب بناتی ہے۔ اب دیکھیں کہ جیسے ہم ویڈیوز بناتے ہیں، کنٹینٹ کریٹر ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنا ٹائم نکالتے ہیں جس میں ہم ویڈیو ایڈٹ کرتے ہیں، وائس اوور کرتے ہیں، اپنا تھم نیل بناتے ہیں، ہم گھر کے کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، ہسبینڈ کے کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، بچوں کے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور گھر کے اتنے کام ہوتے ہیں کہ ختم ہی نہیں ہوتے، لیکن پھر بھی ہم کیا کرتے ہیں، اپنے اس چیز کے لیے وقت نکالتے ہیں اور اپنے لیے کام کرتے ہیں، اور یہی وہ کام ہوتا ہے جو ہماری زندگی کو خوشحال بناتا ہے، کامیابی کی طرف لے کے جاتا ہے، ہماری زندگی کو آگے لے کے جاتا ہے، اور ہماری خوشیاں جو ہے نا وہ ہمیں ملتی ہیں۔ کیونکہ دیکھیں یہ بھی ایک جاب ہے جو ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ ہے، اگر آپ، ایک تو وہ نوکری ہوتی ہے نا جو مہینے بعد آپ کو سیلری مل جاتی ہے، لیکن یہ ایسی جاب ہے کہ آہستہ آہستہ آپ اپنے جو منزل تک پہنچتے ہیں۔ نیکسٹ، حقیقت کو ماننے کی عادت ڈال لیں۔ دیکھیں حقیقت ایسی چیز ہے جس کو چیلنج کیا ہی نہیں جا سکتا، اور کر کے دیکھ لیں، سارا ٹائم اور محنت ضائع جائے گی، آپ کی ساری انرجی ویسٹ ہو جائے گی، آہر تھک ہار کے بھی آپ کو نا حقیقت کو تسلیم کرنا ہی پڑے گا۔ آپ نے کسی پیارے کو کھو دیا، کاروبار میں کوئی نقصان ہو گیا، گھر میں کسی کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا، کسی کے ساتھ تعلق خراب ہو گیا، کسی بھی قسم کی حقیقت جو سامنے آ کے کھڑی ہو گئی ہے، آپ کو اس کو ایکسپٹ کرنا ہے۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، چیزوں کو ایکسپٹ کریں، معاملات اور چیزوں کو ایکسپٹ کریں، ریالٹی کو تسلیم کریں۔ جب آپ ریالٹی کو ایکسپٹ کریں گے تو سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ جن خواتین میں یہ گڈ ہیبٹ ہوتی ہے وہ حقیقت کو تسلیم کرتی ہیں، جو معاملہ ہونا تھا ہو گیا۔ ایسے لوگ جلدی اوور کم کر جاتے ہیں چیزوں کو، اور دوبارہ زندگی کی طرف لوٹ آتے ہیں۔ یہ ایک اچھی عادت ہے جو آپ نے ضرور اپنانی ہے۔ نیکسٹ، دیکھیں سکسیس کا مطلب صرف پیسہ بنانا ہی نہیں ہوتا۔ آپ کی زندگی کی صرف گولز یہ نہیں کہ آپ نے کچھ حاصل ہی کرنا ہے، کچھ بننا ہے، پیسہ کمانا ہے، نو، آپ کے جو بھی گولز ہیں، چاہے وہ ہیلتھ گول ہے، دن کا کوئی ٹاسک ہے، کوئی گول ہے، آج کے دن میں یہ کام کرنے میں ہمیشہ اپنے گولز کو، اپنے ٹاسک کو لکھنے کی عادت بنائیں، کیونکہ لکھے ہوئے گول بالکل کلیئر ہو جاتے ہیں، آپ کا مقصد آپ کی نظروں کے سامنے رہتا ہے، اور تبھی آپ سے پورا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہاؤس وائف ہیں، اپنے منتھلی اور ویکلی ٹاسک جو ہیں ان کو آپ لکھ لیں، اس طرح آپ سارے کام نا آرام سے مینج کر لیں گی، اور آپ کو کوئی بھی کسی قسم کی مشکل نہیں ہوگی۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔